पाकिस्तान में कोरोना वायरस के 2 केस, मजीद कोई नया केस सामने नहीं आया। एक कराची, दूसरा इस्लामाबाद में जेर इलाज। मुल्क भर में हिफाजती इक़दाम सख्त। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी कहते हैं वायरस से निपटने के लिए तमाम वसाइल इस्तेमाल करेंगे। वायरस से पाकिस्तान को कोई खतरा नहीं। ईरान में फंसे पाकिस्तानियों को वापस लाने का प्लान तैयार। बलूचिस्तान के सूबाई वज़रा की DGPDMA के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। वज़रा ने कहा महसूर पाकिस्तानियों को 4 मरहलों में वापस लाया जाएगा। तफ्तान में डॉक्टर और दीगर अमले की टीम मौजूद। सरहद पर 2000 अफराद के रहने के इंतजामात मुकम्मल। आइसोलेशन वार्ड्स भी कायम। ज़ख़ीरा अंदोज़ व मुनाफाखोर इंसानी जानों से खेलने लगे। कराची समेत मुल्क भर के बाजारों से मास्क गायब। इस्लामाबाद में ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई का ऐलान। अवाम मर रहे हैं, हुकूमत सो रही है, शहरियों की दुहाई। कोरोना वायरस से निपटने के लिए हुकूमती हिकमत अमली पर अपोजिशन का अदम इत्मीनान। अरकान पार्लियामेंट का हेल्थ इमरजेंसी लगाने का मुतालबा। मामले को सियासत की नज़र होने से बचाया जाए। सरकारी अस्पतालों में मास्क की दस्तयाबी यकीनी बनाने की भी अपील। कोरोना का खौफ। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में पूरे हफ्ते मंदी रही। 100 इंडेक्स 2000 पॉइंट्स कम हो गया। सेशन के आखिरी रोज 38,000 से भी नीचे की सतह पर बंद। मर्दान के इलाके गढ़ी दौलत जई में कुव्वत गोयाई से महरूम 3 साला बच्ची की लाश घर के करीब नाले से मिल गई। फातिमा 4 दिन कबल लापता हुई थी। लाश पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल। वाक़े का मुकदमा दर्ज। और गिलगित के बालाई इलाके हुंजा गोजाल और गजर समेत मालम जब्बा, कालाम, महूडंड में बर्फबारी। मौसम सर्द हो गया। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, पेशावर और स्वात मेंगोरा में बारिश। पंजाब में मजीद छींटा पड़ने का इम्कान। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 बजे में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं किरण रिजवी। शहरी परेशान न हो, पाकिस्तान में कोरोना वायरस का कोई नया केस सामने नहीं आया है। 2 केसेस रिपोर्ट हुए थे। मुतासर अफराद का कराची और इस्लामाबाद में इलाज जारी है। जेहलम के 1 और पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद में मजीद 4 मुश्तबा मरीजों के टेस्ट किए गए। मनफी आने पर 5 को डिस्चार्ज कर दिया गया। हुक्काम ने आवाम से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की अपील की है। पाकिस्तान में कोरोना वायरस का खतरा नहीं। खुशकिस्मती से कोरोना वायरस का कोई नया केस सामने नहीं आया। शहरी खौफजदा न हो। अब तक सिर्फ 2 केस रिपोर्ट हुए हैं। कराची और इस्लामाबाद में दोनों मुतासिर अफराद का इलाज जारी है। दूसरी जानिब जेहलम के मुश्तबा मरीज का टेस्ट मनफी आ गया, जिसे डिस्चार्ज कर दिया गया। पिम्स अस्पताल इस्लामाबाद में मजीद 4 मुश्तबा मरीजों को टेस्ट नेगेटिव आने पर घर भेज दिया गया। उधर हुक्काम ने अवाम से एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की अपील कर दी। कहा कि ईरान और चीन का सफर करने वाले पाकिस्तानी शहरी अपना फौरी चेकअप कराएं। ईरान से जमीनी रास्ते की बंदिश के बाद फ्लाइट ऑपरेशन भी मंसूख कर दिया गया है। कोरोना वायरस खतरनाक नहीं है, घबराने की कोई जरूरत नहीं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने बता दिया। कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा वायरस से बचाव के लिए अवाम में आगाही जरूरी है। सदर कॉन्फ्रेंस में साबुन और मास्क भी ले आए और फवाइद बयान किए। इसका आपने जिक्र किया और वो है कोरोना वायरस वाला मामला। ये नेशनल कंसर्न है। अल्लाह ताला हमारी मदद करे, इंशाअल्लाह यहाँ नहीं फैलेगा। मेडिकल साइंस ये कहती है कि 51 कंट्रीज में जब ये फैल चुका है तो इसका इम्कान है कि पाकिस्तान में भी फैले। तो अगर छींक आए, खांसी आए, हाथ रख लें, रुमाल रख लें, टिश्यू रख लें। जो कंटेमिनेशन कम्युनिकेबल बीमारियों से होता है, हाथ धोने से कम हो जाता है। और इसके अंदर एहतियात मजीद थोड़ी सी शामिल कर लें तो क्या हर्ज है। इस बात को अहमियत पब्लिक के लिए दिलाने के लिए कि हाथ धोने के अंदर साबुन का इस्तेमाल भी शुरू करें ज़्यादा। सिंपल सी बात है। टेलीविज़न और लोगों की आगाही इसमें बहुत ज़रूरी है। मैं नहीं पहुंच सकता, आवाज़ इनके बगैर नहीं पहुंच सकती, आप नहीं पहुंच सकते, मगर ये क्राइसिस का अगर अंदाज़ा आप कर लें
تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کا رخ اس معنی کر کے ہونا چاہیے کہ ہم نے قوم کو جلدی تیار کر لیا اس کے مقابلے کے لیے. دوسرے میں اپنی بہنوں کو دیکھ رہا ہوں بہت ساری یہاں ماسک پہنے ہوئے ہیں, تو میں اپنے ساتھ ماسک بھی لایا تھا کہ اس میں کوئی حرج نہیں, ماسک پہننے میں کوئی شرم نہیں ہے اس میں. اور جن کے پاس یہ والا نہ ہو, یہ تو میں نے آج کل تلاش کیا تو مجھے یہ ملا, جن کے پاس یہ نہ ہو تو وہ ہر قسم کا ماسک استعمال کر لیں. ایران میں پھنسے پاکستانیوں کو واپس لانے کے لیے پلان تیار. بلوچستان کے صوبائی وزراء کی ڈی جی پی ڈی ایم اے کے ہمراہ پریس کانفرنس. وزراء کا کہنا تھا کہ محصور پاکستانیوں کو 4 مرحلوں میں واپس لایا جائے گا. تفتان میں ڈاکٹر اور دیگر عملے کی ٹیم موجود ہے. سرحد ہٹ 2000 افراد کے رہنے کے انتظامات مکمل ہیں. سرحدوں سے منسلک دیگر اضلاع بھی آئسولیشن وارڈ بنا رہے ہیں. ایک ہنگامی صورتحال کا ہم سامنا کر رہے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے, اور جب سے یہ ایران میں رپورٹ ہوئی ہے اس دن سے گورنمنٹ آف بلوچستان ہائی الرٹ پہ ہے. بارڈر ایریاز جو کراسنگ پوائنٹس ہیں وہ ان کو تقریباً سیل کر دیا ہے. کوئی 5000 کے قریب ہمارے وہاں پہ زائر اور کچھ اسٹوڈنٹس بھی ہیں. ان کو فیز وائز ہم نے پاکستان ہاؤس اور دالبندین ڈی ایچ کیو, ان کو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے اور پی ڈی ایم اے نے جو ضروری اقدامات تھے وہاں پہ کرنے کی وہ فوراً کیے ہیں. ڈاکٹرز کی ٹیم وہاں پہ پہنچ گئی ہے. پی ڈی ایم اے کی جو ہے ٹیم ہے وہاں پہ آلریڈی موجود ہے, اور ان کو ہزار کے بیچ میں ان کو لے آئیں گے, ان کی ضروری اسکریننگ کریں گے. ہم نے تفتان بارڈر پہ کوارنٹائن سینٹر بنا دیا ہے پاکستان ہاؤس میں, جس میں اس وقت تو 273 لوگ ہیں لیکن وہاں پہ 2000 لوگوں کی کیپیسٹی ہے. وہاں تقریباً 3000 لوگوں کے لیے ایک ٹینٹ ولیج قائم کر دیا گیا ہے کہ ان کیس اگر وہاں سے رش زیادہ ہوتا ہے تو اس میں مینیج کیا جائے گا. اراکین پارلیمنٹ نے کورونا وائرس پر ملک میں ہیلتھ ایمرجنسی لگانے کا مطالبہ کر دیا. انہوں نے معاملے کو سیاست کی نظر ہونے سے بچانے اور سرکاری اسپتالوں میں ماسک کی دستیابی کو یقینی بنانے کی اپیل کی. نوید اکبر کی رپورٹ دیکھتے ہیں. پاکستان میں کورونا وائرس کی انٹری, سرجیکل ماسک غائب. اپوزیشن اراکین پارلیمنٹ نے حکومتی حکمت عملی پر عدم اطمینان کا اظہار کر دیا. کہتے ہیں حکومت بھارت کو اقدام نہیں کر سکی اور نہ ہی اس کی کوئی واضح پالیسی ہے. اب تک تو گورنمنٹ کی کوئی پالیسی نہیں ہے. ایران میں اور چائنا میں یہ کیسز سامنے آئے تو حکومت کا فرض تھا کہ اس وبا یہاں تک پہنچنے سے قبل دوسرے ممالک کی طرح اقدامات کرتی ہوں. اگر یہ ایپیڈیمک ہو جاتی ہے تو یہ بہت سی تکلیف لائے گی. پینک پھیل رہا ہے وہ نہ پھیلے, لیکن احتیاط لازمی ہے. حکومتی اراکین پارلیمنٹ نے کورونا وائرس کو عالمی مسئلہ قرار دیتے ہوئے معاملے سے نمٹنے کے لیے سب کو مل کر کام کرنے کی اپیل کی ہے. کہتے ہیں وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے حکومت ہر طرح کے اقدامات کر رہی ہے. آئسولیشن کے سسٹم کو بہتر کرنا چاہیے, اویئرنیس پروگرام ہونا چاہیے. جو خطرہ بڑھتا جائے گا, تھریٹ لیول بڑھتا جائے گا, اسی لیے ہمیں زیادہ الرٹ ہونے کی ضرورت ہوگی. پارلیمنٹرین نے ماسک کی ذخیرہ اندوزی کرنے والوں کے خلاف سخت ایکشن کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ملک کا وتیرہ ہے کہ جس چیز کی ضرورت ہو اس کی قلت پیدا کر کے ناجائز فائدہ اٹھایا جاتا ہے. اراکین پارلیمنٹ نے ماسک کی قلت پر پریشانی کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ماسک کی تمام سرکاری اسپتالوں میں دستیابی یقینی بنائی جائے. نوید اکبر, آج نیوز, پارلیمنٹ ہاؤس, اسلام آباد. کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے باعث رواں ہفتے نہ صرف بین الاقوامی اسٹاک مارکیٹس کی لپیٹ میں رہی بلکہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بھی مندی کا تسلسل برقرار رہا. پورے ہفتے کے دوران 100 انڈیکس 2000 پوائنٹس کم ہو گیا. سیشن کے آخری روز 38,000 سے بھی نیچے بند ہوا. خوف زدہ سرمایہ کار. بین الاقوامی اسٹاک مارکیٹ کے منفی اثرات پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر بھی نمایاں رہے. رواں ہفتے مارکیٹ میں شدید مندی کے بادل چھائے رہے. پیر کو 100 انڈیکس 1100, منگل کو 285, بدھ کو 520, جمعرات کو 251 اور جمعے کو 103 پوائنٹس کم ہوا. سیشن کے آخری روز انڈیکس 37,983 پر بند ہوا. مارکیٹ میں آخری روز 342 کمپنیوں کے 20 کروڑ 21 لاکھ شیئرز میں کاروبار کیا گیا. دیگر خبریں شامل کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت اداروں کی کرپشن, انتظامی بدعنوانی اور غفلت کا بوجھ عوام پر ڈالنے کی اجازت ہرگز نہیں دے گی. بڑے بجلی چوروں کو پکڑنے پر خصوصی توجہ دی جائے. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اہم اجلاس. توانائی, خوراک سمیت دیگر شعبوں میں دی جانے والی سبسڈی پر بریف کیا گیا.
वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि सब्सिडी और माली सपोर्ट की फराहमी का मकसद कमज़ोर तबके को रिलीफ फराहम करना है। रकम मुतअल्लिका अफराद और मुतअल्लिका मकसद के लिए सूदमंद होने को यकीनी बनाया जाए। मौजूदा हुकूमत इदारों की करप्शन, इंतज़ामी बदउनवानी और गफलत का बोझ अवाम पर डालने की हरगिज़ इजाज़त नहीं देगी। वज़ीर आज़म ने IMF मुआहदे की कामयाबी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि मौजूदा माली साल के दौरान आवाम को मिनी बजट से महफूज रखने में हुकूमत कामयाब रही। वज़ीर आज़म ने यह भी हिदायत की कि नाजायज़ मुनाफाखोरी करने वाले अनासर के खिलाफ भरपूर एक्शन किया जाए।